जी वेलकम बैक। सुबह बखैर रोही जनाब, मैं फरजाना ते मेरे नाल एहसन तुहाडी खिदमत च हाज़िर हैं। सब तो पहले मैं तुहानू अज दा सवाल दस देनी आ। सारा सवाल है जी, पाकिस्तानी खवातीन की आबादी कितनी है? 49%, 50% या 52%? तुस साकू कॉल करके दस सकदे वे। सारा फोन नंबर है 0092425353094395। और अगर तुस पाकिस्तान लाहौर कॉल करें पावे 04235866094395। कॉल जरूर कराएं जी व्यूअर्स, कॉल तुसन जरूर करे। सो सारे नाल लोगों पता है टाइम ते गेस्ट भी स्टूडियोज विच आ वेंदे ते सारे नाल भी इस टाइम एक बहुत ही मोतबर ते बहुत ही अजीम शख्सियत सारे नाल मौजूद हैं जनाब। पाकिस्तान लेवल ते भी उन्हां दा काफी मेरे ख्याल है तारुफ दे मोहताज कह नहीं, लेकिन वल भी मैं तो ये दसेंदा जुलना कि जनाब इंटरनेशनल शिकागो लेबर कॉन्फेडरेशन बेनजीर भुट्टो शहीद दे अज उन्हां को पैनल ते गोल्ड मेडल भी मिलने वाला है। उनके हवाले नाल भी इन्हां दे नाल गल करे सन। फरजाना तो को दसी कि सारे नाल अज केड़ी शख्सियत मौजूद है स्टूडियो दे अंदर? जी जनाब, सारे नाल हैं जी सादिक मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक जनाब, क्या हाल है? ठीक ठाक ही वे? मैं बहुत ठीक हूँ। हाँ जी जनाब, आज सारे नाल पॉमिस चिन पे तो उन्हां कोलो फोन करके उन्हां दे हाल अहवाल पूछ सकदे वे। ओ ताको सारे हाल अहवाल दे बारे च भी दस सकदे न। कॉल जरूर कराए। असा उन्हां नाल क्वेश्चन करने हैं। सर कितने अरसे तो तुसा कम पामिस्ट्री दे? मैं 1988 में आया और उसके बाद सबसे पहले मैंने मशरक में लिखना शुरू किया। अच्छा। फिर उसके बाद नवाए वक्त में आ गया, फैमिली मैगजीन में लिखता रहा। अच्छा। फिर उसके बाद रोजनामा जंग में, उसके बाद फिर मैं जियो पे शो करता रहा। आजकल मैं एक और दूसरे लोकल प्राइवेट चैनल पे पिछले 7 साल से शो कर रहा हूँ। अच्छा। तो ये मेरी इस फील्ड में आने की हिस्ट्री है। अच्छा तो सर केड़े वेले पता चला ताकू कि तुसा ए पॉमिस्ट्री दे बारे च जान सकदे वे या ताकू दे बारे च इतने गहराई च में या बाप दादा तो तारा ये काम चलदा आंदे? अच्छा फरजाना, इस तरह से है कि ये बड़ा आपने खूबसूरत सवाल पूछ लिया कि न तो मेरे पहले इस उलूम फ़नून में कोई भी बंदा आबाओ अजदाद में था। अच्छा। और न ही मुस्तकबिल में किसी को दिलचस्पी है। मैं हादसाती तौर पर आया इस। अच्छा। एक लफ्ज़ है एंग्जाइटी, उसके साथ थोड़ा सा एक 19-20 के फ़र्क से लोग समझते हैं, जो बहुत ज़्यादा फ़र्क से है डिप्रेशन है। मुझे बिजनेस में लॉस हुआ तो एंग्जाइटी हो गई। अब मुझे किसी ऐसे शख्स की तलाश थी जो मेरी रहनुमाई फरमा सके। तो चलते चलते मैं लाहौर के एक मारूफ पामिस्ट को अपना हाथ भी दिखाने के लिए चले गया। अच्छा। और उससे पूछा कि यार मुझे ये बताएं कि मेरे हाथ पर बिजनेस के हवाले से जो लॉस हुआ सो हुआ, लेकिन अब मेरे अपनी सेहत के हवाले से बड़ा लॉस हो रहा है। अच्छा। तो लोग किस्मत का हाल पूछते हैं, तो मैंने सेहत के हवाले से हाल पूछा। अच्छा। उन्होंने बहुत इधर उधर की बातें मुझे बताएं जिससे मैं थोड़ा सा मुतमिन भी हुआ, लेकिन जितना मुझे मुतमिन होना चाहिए था नहीं हो सका। फिर मैं दुकान पे गया, वहां से मैंने किताबें खरीदी और खुद पढ़ना शुरू की। अच्छा। और फिर आज मैं आपके सामने बैठा बता रहा हूँ कि 1988 से इस पर लिख रहा हूँ। और पाकिस्तान में इस प्रोफेशन के लोगों को प्रोफेसर कहते थे। जी। अच्छा, वो मुझे बड़ा अजीब सा लगता था कि हु इज प्रोफेसर। फिर मैंने एक नया ट्रेंड सेट किया, एस्ट्रोपामिस्ट्री पर मैंने काम किया और लफ्ज़ इंट्रोड्यूस करवाया। माजी बईद में एस्ट्रोपामिस्ट्री पढ़ी जाती थी जो मतरूक हो चुकी थी। फिर उस पर मैंने सारा काम किया। काम करने के बाद अपने नाम के साथ एस्ट्रोपामिस्ट लिखा। तो आज आप जब देखते हैं तो एस्ट्रोपामिस्ट लिखा हुआ आपको मिलता है, प्रोफेसर खत्म हो गया। अच्छा, एस्ट्रोपामिस्ट्री में लोग ये समझते हैं कि जो शख्स इल्म नजूम और दशनासी जानता है उसको एस्ट्रोपामिस्ट कहते हैं। अच्छा। मतलब पामिस्ट्री और इल्म नजूम के हवाले से ऐसी बात हरगिज नहीं है। एस्ट्रोपामिस्ट्री बाकायदगी से एक इंडिपेंडेंट नॉलेज है और इसका दूर दूर तक इन दोनों उलूम फ़नून को मिक्स पढ़ने का सिस्टम मौजूद नहीं है, बल्कि इस पर हाथ पे 12 घर बनाए जाते हैं, 32 राजा योग की अलामत पढ़ी जाती हैं और 101 गैर मामूली अलामत पढ़ी जाती है।
قسمت کی لکیر اچھی تو فقیر کے ہاتھ پر بھی ہوتی ہے اور امیر کے ہاتھ پر بھی ہوتی ہے. اب وہ قسمت کی اچھی لکیر ایک ہی ڈائریکشن میں کس ہاتھ پر ہے، اس میں پھر میں نے 7 کیٹیگری آف ہینڈ بنائی جو اس سے پہلے نہیں پڑھی جاتی تھی. اچھا. لوئر مڈل کلاس، مڈل کلاس، اپر مڈل کلاس، آفیسر کلاس، ایڈمنسٹریشن کلاس، وی آئی پی اور سٹار لائف. اس کا مطلب ہے کہ سب سے پہلے ہاتھوں پر نظر ڈالنے کے بعد فیصلہ کرنا ہے کہ یہ ہاتھ جو میں دیکھ رہا ہوں یا جس ہاتھوں کے پرنٹ کو دیکھ رہا ہوں، بندہ ہونا ضروری نہیں ہے، ہاتھوں کے پرنٹ ملنا ضروری ہے، یہ کس کیٹیگری میں فال کرتا. اگر وہ وی آئی پی ہینڈ ہے تو اسی طرح سے جس طرح سے اس کے کسی بھی حصے پر کٹ کا نشان ہے تو چلتے چلتے کسی چھوٹے سے لاس کی علامت ہے تو اس کا لاس ملینز آف ڈالر میں ہوگا. اچھا. جبکہ لوئر مڈل کلاس کے ہاتھ پر اسی طرح سے قسمت کی لکیر جا رہی ہے تو وہاں کٹ لگا ہے تو اس کو 100 200 500 روپے کا لاس ہوگا. لیکن جتنی تکلیف اس کو 100 200 500 روپے کے لاس میں ہوتی ہے اتنی ہی تکلیف اس کو ملینز آف ڈالر میں ہو رہی ہے. ایگزیکٹلی. سرنل کالر ان گال کرے سو. ہلو. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی رضوان صاحب کیا حال ہیں تھوڑے؟ ٹھیک ٹھاک ہی وے؟ جی اللہ لاکھ لاکھ شکر ہے. احسن بھائی تے فضانہ جی تساں کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جناب اللہ دا احسان ہے. سب سے پہلے صبح بخیر پاکستان سے صبح بخیر روحی. صبح بخیر روحی. صبح بخیر روحی. اچھا فضانہ جی سب تو پہلے میں جی سگریشن دیتی سی احسن بھائی تے سنا نہ دونا او پے نہیں صورت میں وہ کہتی کہ تسی فلماں یا ٹیلی فلماں احسن بھائی نا او تو تسے کاسٹ کرنا ہی نا. تسا پروڈیوس کرو نا واللہ ضرور کاسٹ کرے سا کو. جوڑی بہت اچھی ہے. میں تو تسا نہیں خاطر فون کرنا دونوں نہیں خاطر. اچھا ماشاءاللہ بہت اچھی ہے. جیندے رہو جیندے رہو جی جیندے رہو خوش رہو. آج دا سوال سنے ہوئے آج دا سوال سن. میرے خیال ہے آبادی بڑھ گئی ہے میرے خیال 50% ہو گئی. اچھا چلو ٹھیک ہے. پروگرام دے آخر چاہیے دسے سو ہوں تے گفٹ ٹیمپر بھی ہے تک وہ بھی پہنچ سکتے. ٹھیک ہے جی. صادق ملک صاحب سارے نال ان پہ پرومسڈ ان پہ تسا انہاں نال گال کرے سو. جی صادق ملک صاحب میں السلام علیکم کیسا ہوں؟ وعلیکم السلام. جی کیسے طبیعت ہے آپ کی؟ ٹھیک ہے میں بہت ٹھیک ہوں جی ماشاءاللہ. سر یہ میں آپ کی پالمسٹری کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں. پالمسٹری ہے کیا اور اس کا مذہب کے ساتھ کیا تعلق ہے اور اس کا مطلب ہم کس ایک مسلمان کے حیثیت سے ہم اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں آج کے ٹاپک کے حوالے سے بولنا چاہوں گا. جی ہاں فضانہ جی ہیلو. جی جی. اچھا اور تسی کہنے ہو میں کیا کہتے اس سب بدعا دینے کی وجہ سے دنیا ختم ہو جائے گی. نہیں یہ ایسا کدا ہی نہیں آکھے ندیوں بدعاواں نال ختم تھی ویسے ہی. جی ہاں پتہ ہے کیوں نا مثلا بچے جو ہے نا چھوٹے چھوٹے آج کل سب دیکھا ہوتی بھیک مانگنے نوے طریقے کہ گڑیاں شیشے صاف کرنے ہونے. جی ہاں جی ہاں. لوگ بڑے امیر ہونے نے چلاک ہونے ٹھگی میں طریقے ہونے نے. جی ہاں. اس پر جو فقیر ہے نا فقیر وہ اللہ کا فقیر ہونا وہ اللہ لوگوں کی دینا ہے. ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ اس کی دینا وہ لوگوں کی دینا ہے. جی ہاں جی ہاں. کسی کو لکھو نہیں. دوسری کا سفید پوچھ رہا ہونا وقت کدے نہیں پلانا اور سفید پوچھ کے گل نہ ہویا. ٹھیک ہے بہت سونی گال کی دی تو سنجی. اوکے جی بہت شکریہ. اللہ حافظ. ان کی بات سے مجھے ایک شعر یاد رہا ہے ضرور جی ضرور. کہ منگن گیا سو مر گیا تے منگن مول نہ جائیں. جب بندہ یوں کر کے کسی کے سامنے اللہ اور رسول کے علاوہ ہاتھ پھیلاتا ہے صحیح تو وہ پھر ساری زندگی اس کو ایک عادت سی بن جاتی ہے. تو وہ زندگی میں وہ کچھ نہیں کر سکتا جو قدرت نے اسے صلاحیتوں نوازا ہوتا ہے. بالکل صحیح ہے. دوسرے بندے تے ڈیپینڈنٹ تھی ویندے ان دی عادت ہے چیز بن ویندی. انہوں نے پوچھا تھا مذہب کے حوالے سے کہ پامسٹری کیا کہتی ہے اور اس سے پہلے ہی تھا کہ پامسٹری کیا ہے, علم کیا ہے. یہ ہاتھ کی لکیروں کا علم ہے. بڑی خوبصورت سی ایک چیز اس میں دکھائی دیتی ہے کہ احسن کا چہرہ دھوکہ دے سکتا ہے لکیریں نہیں. صحیح. جناب سر کالر ان پہ گال کرے سو تاری گال کنٹینیو ضرور. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. معصومہ کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہی وے؟ صبح بخیر روحی. ٹھیک ہے جی ٹھیک ٹھاک. ایک نعرہ لاؤ نا صبح بخیر روحی. جی ٹھیک ہو؟ اللہ دا احسان ہے ٹھیک ٹھاک. اج دا سوال سنے وے ساڈے نال ریلیٹڈ ہے پیا.
जी आज का सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है। तकरीबन मेरे को लगता है 52% और था। चलो ठीक है, ये तारा जवाब नोट कर कीते सारे को पॉमिस्टन मैं जेड़े तुसा देखा मेहमान कर रही बैठे हुए इन्हें को सवाल पूछना चाहता। जरूर सादिक मलिक साहब इन पे गाल हाँ सादिक भाई, अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? ठीक हो? वालेकुम अस्सलाम, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र है जी, ठीक हूँ। अच्छा फरजाना सवाल ये है, मेरी बाजी है उन्होंने नाम मुशर्रफ चाहिए जी जी ते ओ मतलब क्या उन्होंने डेट ऑफ बर्थ भी ये इल्म नजूम अच्छा। के हवाले से सवाल है और इन सवालों के जवाब मैं नहीं देता, इसलिए कि मेरा ताल्लुक फन दशनासी से है, जिसका ताल्लुक हाथ की लकीरों से है, ये हाथ दे सियारों दें। से नहीं। जी हाँ, अच्छा जी हथ दे दें तुसा इन्हां दे नंबर ते इन्हां दे जेड़ी जा है उत्ता तो हाथ अपना जेड़ा है ना वो प्रिंट करवा के भेज सकदे वे और ताको जवाब भी जैसे वाल, ठीक है? अच्छा अच्छा ये नहीं बता सकते कि सितारा वगैरह क्या है, ये भी ना बता सकते। नहीं ये सितारा मेरा नहीं, प्रोफेशन है। ये वो आदे ने उन्हां दा प्रोफेशन जी कहने। हाँ। वैसे पामिस्ट्री दे हवाले नाल तुसा तो कोई कंफ्यूजन है तुसा पूछ सकदे वे ना कने। सही जी और तो और पीछे मतलब मैं तो सुनया है भी जेड़े हाथ से लकीरें नो हाथ तक कहीं दिखलावना ही नहीं चाहिए, भी हाथ से लकीरें क्या लाते क्या रेखा हाथ से लकीरें दे साल जो तब्दील थी ना रानियन ये सही है या जी हाँ, अच्छा ये बड़ा खूबसूरत क्वेश्चन है, जी हाँ, हाँ इसका जवाब मैं जरूर बिल्कुल देना असा गिंदे चाहूंगा। ना कने जवाब इना दा बहुत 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 प्यारा शुक्रिया सवाल है। जनाब तुसा साडे प्रोग्राम विच कॉल कीती, असा हुणे जवाब गिंदे ना कने तुसा जरूर लिखाया भी ते सुनाए भी। जी थैंक यू वेरी मच फॉर अच्छा इस तरह से है कि लकीरें इंसान के ताबे हैं, इंसान लकीरों के ताबे नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई भी पामिस्ट हाथ पढ़ने के बाद प्रेडिक्शन करता है तो फिर तो ये सारे का सारा इल्म जो है वो साबित कदम न रहा, इसलिए कि कोशिश के नतीजे में लकीरें चेंज हो जाती हैं। जी जी पहला तरीक़ेकार ये है कि हाथ देखने के बाद फैसला किया जाता है कि हाथ मुस्तकिल मिजाज का है या गैर मुस्तकिल मिजाज का। मुस्तकिल मिजाज लोगों के बारे में पेशगोई की जाती है और गैर मुस्तकिल मिजाज लोगों को मशवरा देते हैं। अच्छा हाँ, अच्छा अब इसके इन बिटवीन में एक दरमियाना सेक्टर है कि जो ना तो बहुत ज़्यादा गैर मुस्तकिल मिजाज है और ना ही मुस्तकिल मिजाज है, तो उसके बारे में 50-50 कर लेते हैं, आधी उनके प्रेडिक्शंस कर देते हैं और आधे उनको मशवरा दिया जाता है, गाइडलाइन कि ये दिस एंड दैट। और एक आगे चलकर जो मैंने पहले बयान किया कि 32 किस्म की अलामत हाथ पर पाई जाती हैं और 101 हाँ, उनमें से कोई भी अलामत हाथ पर मौजूद हो तो उसके बारे में प्रेडिक्शन करते हैं, उसके लिए 20% ऊपर और 20% नीचे वाले हालात छोड़ देते हैं। वो ज़्यादा से ज़्यादा जब स्टेप डाउन होता है तो 20% से ज़्यादा नहीं होगा, अगर अप एंड पे जाता है तो जो एक प्रेडिक्शन की गई है वो 20% से ऊपर नहीं जाएगा। यानी कि 20% ਦਾ ਮਾਰਜਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ, ਇਹਦੀ ਰੀਡਿੰਗਸ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਸਹੀ। ਅੱਛਾ ਸਰ, ਅਸਾਂ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਲੋਕਾਂ ਕੋ ਇਥਾ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੈ, ਉਹ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਦਿਖਵੇਂਦੇ ਜਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਹੈ ਮਾਈਂਡ ਸੈਟ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆਂਦੇ ਇਵੇਂ ਥੋੜਾ ਜਾਗਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਿੰਦੇ ਨੇ ਹੱਥ ਕਾਇ ਕੋ ਦਿਖਾਵਣ ਵਿੱਚ। ਤੁਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਥੋੜੀ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਕਰੇ ਕਿ क्या है, ਕਿਵੇਂ ਇਸ इल्म को तुसां मजहब ਦੇ ਨਾਲ रिलेट करते, किਵੇਂ तुसां इनको डिस्क्राइब कर सकते हो? मजहब क्या कहता है इसका बेहतरीन जवाब जो है को आलम दीन ही दे सकता है। चूँकि मैं जिस प्रोफेशन से मुतालिक हूँ मैं उसी प्रोफेशन से रिलेटेड सवालों के जवाब दूंगा। जी हाँ, अच्छा अब होता यह है कि जिसका काम उसी को साजे, जी हाँ, फतवा आलम दे मुफ्ती दे, बात बनती है। न तो मैं मुफ्ती हूँ न आलम, लेकिन एक बात तयशुदा है कि मैं जो करने जा रहा हूँ या कर रहा हूँ क्या मैं अपने ताई मुतमईन हूँ। इसके लिए मैंने बाकायदा अपना मुकदमा पेश किया, मौलाना मुफ्ती अहमद यार साहब के पास गया अच्छा और उनको मैंने बताया जी कि फ़न दशनासी होती क्या है। जी असल में कन्फ्यूजन है कि मुस्तकबिल शनासी की बेशुमार उलूम व फ़नून है जिसमें इल्मुल अदाद है, रमल है, सैरगान का इल्म जिसके हवाले से अभी वो पूछ रही थी। जी इस तरह से बहुत सारे मुस्तकबिल शनासी के उलूम व फ़नून हैं जो बिल्कुल मना भी फरमाए गए और कुछ ताबीर ख्वाब का इल्म जो है ये भी मुस्तकबिल शनासी के उलूम व फ़नून से मुतालिक है, लेकिन इसके बारे में कहा गया कि मोमन के सच्चे ख्वाब नबूवत का 48वां हिस्से का दर्जा रखते हैं। मोमन का शर्त होना ज़रूरी है यहाँ। सही। अब जब मुस्तकबिल शनासी की बात की तो वहाँ फ़न दशनासी को मैंने कहा कि ये कहाँ पे जाकर लिंक करती है और कैटेगोरिकली कहाँ आती है। तो उन्होंने सुनने के बाद कहा कि इसको जारी रखें, ये मुशावरत का एक बेहतरीन ज़रिया है और सबसे ज़्यादा मुशावरत का जो हुक्म है मेरे आकाए दो आलम ने दिया
کہ مشاورت ان کو کرنا بہت پسند تھی اور اس کے لیے انہوں نے حکم بھی فرمایا. کیا بات ہے. تو اپنا مقدمہ پیش کرنا پہلے ضروری ہے کہ چیزوں کو سمجھایا جائے. بہت ساری چیزیں اب ہم سے متعلق ہوتی ہیں. مثال کے طور پر باہر ایک بورڈ لگا ہوا ہے, وہاں لکھا ہوا ہے ماہر عملیات. اچھا, یہ ماہر عملیات ہمارے ذہن میں فوراً جادو ٹونا آتا. وہاں کوئی ایسا شخص بھی بیٹھا ہو سکتا ہے جو اللہ کا برگزیدہ بندہ ہو اور کلام اللہ سے علاج کر رہا ہو, اور وہاں کوئی جادوگر بھی بیٹھا ہو سکتا ہے. لیکن وہ ماہر عملیات پڑھنے کے بعد ذہن میں ہمارے صرف ایک چیز آتی ہے کہ یہ جو اندر بیٹھا ہوا ہے یہ جادو ٹونا تویز یہ وہ دس اینڈ دیٹ کا ہی ماہر ہے اور یہی کچھ کرے گا. اچھا سر, ان چیزوں کو جاننا ہوگا. انہوں نے بھی گال کرنی ہے. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. صبح بخیر روحی. رنگ رنگیلڑی. رنگ رنگیلڑی. کیا حال ہے سعیدہ جی؟ ٹھیک ٹھاک ہی وے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. خیر خیریت نال ٹھیک ہی وے. شریعت نال وے جی. اللہ دا احسان ہے. ٹھیک ٹھاک. میں ملتان گئی بھی ہوں. ہلو. جی میرے کچھ غیر حاضرین. ہاں جی بالکل. غیر حاضریاں بہت ساری ہیں ان پہ, میں یاد رکھی ہوئی ہیں. جی ہاں, فرزانہ کو میں ساری یاد ہیں. جی ہاں, آج سارے نال پامسٹ ہن پہ انہوں نے گال کرے سو صادق ملک صاحب. جی صادق ملک نال گال کرے. السلام علیکم صادق. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے میں ٹھیک ہوں. آپ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ ماشاءاللہ. میں آپ جیسے لوگوں کی بڑی قدر کرتی ہوں صادق صاحب. یہ آپ کا بڑا پن ہے. کیونکہ مجھے بھی شوق ہے پامسٹری کا بھی اور روحانیت کا بھی علم ہے. اللہ کا کرم ہے, کچھ میرے خاندان میں بھی یہ چیزیں چلی آ رہی اور اللہ کے کرم سے. ویسے صادق صاحب ایک چیز سے میں بڑی ڈسہارٹ ہوئی اور پیچھے ہٹ گئی. وہ چیز یہ تھی کہ میرے بیٹا 18 سال کا تھا اور اس کی جو لائف لائن تھی بالکل پوری تھی, لیکن سڈن اس کا ایکسیڈنٹ ہوا. 3 بچے اکٹھے فوت ہو گئے. اچھا, اس طرح سے ان کا نام کیا تھا؟ سعیدہ نرگس. کیا نام؟ سعیدہ نرگس. اس طرح سے ہے کہ ہاتھ پر جب لائف لائن کی بات کرتے ہیں تو یہ لائف لائن ہے. جی ہاں. یہ جو بچے پیدا ہوتے ہی مر جاتے ہیں ان کے ہاتھ پر بھی پوری ہوتی ہے. جی جی. اور میں نے اپنا ایک پرنٹ شائع کیا تھا 122 سالہ بابے کا. ان کے ہاتھ پر درمیان میں جا کر ختم ہو جاتی تھی. تو جو ایک ماضی بعید میں لکھی گئی کتابیں ہیں تو اس کی جو لینتھ پڑھتے ہیں وہ تو 35 میں بابے کو چلے جانا چاہیے تھا اس دنیا میں. بعد از انتہائی تحقیق اور تلاش و جستجو کے نتیجے کے بعد یہ سمجھ میں بات آئی کہ لائف لائن جس کا نام رکھا گیا ہے یہ آپ کے اندر صحت مندانہ زندگی گزارنے کا پتہ دیتی ہے, طوالت عمر کی نشاندہی نہیں کرتی. اچھا, یعنی کہ پراپر تو کلیئرنس بھی ہونی چاہیے. جی ہاں, ایک موت اجل ہوتی ہے, ایک معجل ہوتی ہے. اسی طرح سے ہے کہ جس طرح سے جو ہے اجل نہیں تھی معجل تھی, کیونکہ میں بھی روحانیت سے میرا تعلق ہے بہت سارا. تو واقعی یہ چیزیں ہیں جو روحانیت اور پامسٹری کو ملا کے قیافہ شناسی کو ملا کے آگے لے جایا جاتا ہے. اس لیے میں بہت قدر کرتی ہوں اور اللہ کی تھینک یو ویری مچ. کسی بھی شخص کے اندر مستقبل شناسی کے علوم و فنون کا ماہر ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اندر کسی نہ کسی جگہ روحانیت کا عنصر موجود ہو. اور یہاں ایک اور میں بات بتاتا چلوں فوزیہ کہ کسی بھی شخص کو مستقبل بین ہونے کے بعد صاحب نصیب ہونا بھی اس کا ضروری ہے کہ اگر وہ بذات خود صاحب نصیب نہیں ہے تو اس کی پریڈکشن درست نہیں ہوتی. اگر وہ صاحب نصیب روپے پیسے کے حوالے سے نہیں ہے تو پھر قناعت پسندی اس کے اندر اتنی درویشانہ اعتبار سے پائی جائے کہ اسے نہ تو فکر فردہ ہو اور نہ فکر امروز. اچھا سعیدہ جی تھوڑا بہت شکریہ کال کیتی ہے, بڑا اچھا لگے. تسا اتنے لمبے لمبے چھٹیاں نہیں کرتے. اور میرا اسلام سارے واسطے اور خواتین کا میں دسنا چاہ کہ 52%. ٹھیک ہے جی, ضرور. تو آپ کو پروگرام دین تے دسیشو بہت شکریہ. اپنا بہت سارا خیال رکھا ہے جناب. ساری بریک دا ٹائم تھی گیا, اسا میں بریک تے تسا سارے نال روائی کتھے نہ وجائے ہری بہت سارے سوال سب پوچھنے صادق ملک صاحب کو. بریک کھلنے بریک.
तुसें सारे नाल ही वे बहुत शुक्रिया। मैं सब तो पहले तक अज दा सवाल दस देनी आ। सारा सवाल है जी पाकिस्तानी खवातीन दी आबादी कितनी है पई, 49%, 50% या 52%। तुसें साकू कॉल करके दस सकदे वे। सारा फोन नंबर है 009242 538594 और अगर तुसा पाकिस्तान लाहौर कॉल करें पावे 0423558694 कॉल जरूर कराए। आज सारे कोल एक्सपर्ट पॉमिस्ट मलिक सादिक मलिक साहब सारे नाल इन पे तुसा उन्हां कोल भी अपने कन्फ्यूजन दूर कर सकदे वे। कॉल करो, असा भी अपने कन्फ्यूजन दूर करने। मैं तुहाडे कोल पुछा सर कि ए जेहड़ी बे बनदी है हाथ दे उत्ते इहदे च क्या सदाकत है, इंदी क्या तारीफ है, इहदे बारे थोड़ा जिहा दसो। अच्छा, इस तरह से है कि जब यूं करके हाथ करते हैं तो बहुत खूबसूरत किस्म की बे बनती है। हाँ। और अक्सर लड़कियां पूछते हैं कि जिसके अच्छी बे बनती है उन्हें मियाँ चंगा मिलेगा। हाँ जी। डैशिंग, लविंग और केयरिंग हो। जी जी। ये बात 100% दुरुस्त है। अच्छा, इसलिए अच्छा कि जिन लड़कियों के हाथ पर इन दोनों उंगलियों से निकलकर बे बनती है, अच्छा, वो बजाते खुद अपने अंदर तमाम तर वो सलाहियतें जो एक अच्छी बीवी के अंदर मौजूद होनी चाहिए पाई जाती हैं, जिसकी वजह से उसका घर आबाद रहता है, कभी नहीं टूटता और वो हर अच्छे बुरे मिलने वालों से बेहतर निभा करना जानती है, जिसकी वजह से उसकी अज़दवाजी जिंदगी बहुत खुशगवार होती है। अच्छा, ठीक है। किसी भी चीज के लिए अच्छा होने के लिए सबसे पहले उस माहौल का अच्छा होना जरूरी है ना। तो जिस हाथ पर अच्छी बे बनती है बजाते खुद वो बीवी बहुत अच्छी होती है, जिसकी वजह से वो समझती है कि जो भी मिला है ये मेरा नसीब था। अगर उधर रंग काला है तो थोड़ी सी चिटी भी है ना, तो फिर उसके बावजूद भी वो इस बात को मसला नहीं बनाती, बल्कि शौहर की इसी तरह से खिदमत करती है जिस तरह से खिदमत करने का हक होना चाहिए। तो उसके घर में सारी खुशियां आ जाती हैं, तो वो समझती है कि ये बे तो बे जो है ये बड़ी अच्छी अलामत है। लेकिन इस पर एक याद बात रहे कि मेरे अपना वेबसाइट पे बे के हवाले से मैंने एक चैनल पे 7 शो किए थे, एक घंटे के, तो उसकी फुटेज पड़ी है। तो बे की एक तकरीबन मैंने बेशुमार अकसाम में से 7 जो हैं वो खास तौर पर पेश किए हैं कि इस तरह से अगर बे बने तो उसका क्या मतलब है। मिसाल के तौर पर अगर दोनों उंगलियों की बजाय इस उंगली से नीचे निकल के बे बने तो ये एक ऐसे क्रिमिनल की अलामत है जो दुनिया में सबसे बड़ा जुर्म करता है, वो औरत हो या मर्द। और अगर औरत के हाथ पर है तो अपने शौहर को गुलाम बना के रखती है, और उसको गुलाम बनाने के 1000 तरीके आते हैं। घी सीधी उंगलियों से न निकले तो टेढ़ी उंगलियों से निकाल लेती है, और फिर उसके बाद अपनी उंगलियां जख्मी भी नहीं होने देती। लो जी देख रुकनो ताको बे दी तारीफ इतनी सोनी की थई क्या न लब्बी होसी। तो आपको भी नोटिफिकेशन। अच्छा, एक बड़ी चीज डिस्कस करनी है लेकिन कॉलर को बात करें। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, सुबह बखैर रोही। बिल्कुल सुबह बखैर रोही। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। क्या हाल है? ठीक है वे अल्हम्दुलिल्लाह दीदी, अल्लाह का करम। खैर शायद आशमी कराची। जनाब जी, बिल्कुल जी। शान के दे तो आपको सेहत तबीयत हाशमी ठीक है साहब ना? आज दा सवाल सुने वे सारा माशाल्लाह दूधी में छुट्टी को बात बड़े फ्रेश थी क्या बैठे हुए दू है मेरे बहन भी हां। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। मेरे बात को बचावे तारी मोहब्बत है पिया, तोरा प्यार है पिया। अल्लाह अल्लाह सलामत रखे तो आपको दीदी जी। ए सवाल जेड़े हिसाब नाल खवातीन दी कसरत नजर दी है ना, पूरी डिटेल है जैसे सन बिल्कुल जरा गौर ना सुन अंदाजा ये को जगह 52% हो से खवातीन की। ठीक है ठीक है। प्रोग्राम दे आखिर चे भी दसे सु सारे नाल एक्सपर्ट पॉमिस्ट सादिक मलिक साहब हैं पे उन्हां नाल भी गाल करे सो। जी सादिक मलिक साहब तो ना वैसे कहीं तारुफ दा मोहताज तक है नहीं। जी बहुत शुक्रिया सर। अखबारात मैगजीन है जिना दे वो आमदे रहे हैं। लेकिन मेरे को सवाल तक नहीं करना, लेकिन शायद मैं शेर याद के आमदे जी हां कि मैंने हाथों की लकीरों को खुरच डाला। हां वाह। मैंने हाथों की लकीरों को खुरच डाला। हां। एक आमिल ने कहा था तो पराया होगा। वाह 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 अल्लाह। इस अच्छा, आमिल का कोई काम ही नहीं है लकीरों से, सबसे पहला तो ऑब्जेक्शन ही ये है। हाशमी साहब इतना मन हाथ लेंदे रहे हो तो सा ए अच्छी बात तो सकी थी ए है तो सब तारीफ करन तो बाद सब कुछ ही वॉश कर देते। वही कहा कि आमिल का तो काम ही नहीं है लकीरों के बारे में डिस्कस करे, तो वो तो पहले बुनियाद ही गलत है जी। तो वो तो सारा कुछ होना चाहिए था इस तरह से। सब आदमी दुकानें सजा के बैठे हुए। एक छोटा सा बात आपको बताता हूँ। हाँ। असल में साले साहब के झूठ इतना फैल गया है कि सच की तमीज अभी नहीं रही। वाकई
एक शेर सुनाता हूँ हाशमी साहब, एक दरमियान में शेर सुन लीजिएगा। जी जी, मेरी बात को ध्यान में रखिएगा। जिस बंदे के हाथ में भी 2 किताबें आ जाते हैं तो वो लकीरें देखना शुरू कर देते हैं, तारीफ धागे का काम शुरू कर देते हैं। इवें ही है। सही। हलचल मच रही, लोग कहने लगे गौस आ गया, गौस आ गया। वल्लाह बा खुदा आपको सच्ची बात तो बता रहा हूँ। जी हाँ, मैंने कहा चलो यार मैं भी चल के देखता हूँ, गौस आया है तो जी, जाके जी। देखा तो वो शाहदौला गुजराती है ना, हाँ जी हाँ हाँ। हाँ उनके फकीर जो होते हैं वो छोटे सर वाले हाँ जी, हाँ, जी, हाँ, जी। और हरे जुब्बे पहने हुए, तो वो बंदा था। हाँ अच्छा, तो मैं आप तो बातों उससे को कहा मिक्स कि कर रहे यार हैं, आप बातों तो को कह रहे हाशमी कि साहब गौस आ मिक्स गया, कर रहे गौस आ हैं। गया, तो जी, जी। औलाद कहीं की है। हाँ जी हाँ जी दीदी जी जी जी। खुदा के भाई आप मेरी बात पे यकीन कीजिएगा, मैंने उस बंदे से कहा कि आप औलाद किन की है, अच्छा तो वो बोला लाल शहबाज कलंदर की। मैंने कहा कलंदर की शादी नहीं हुई थी तो औलाद कहाँ से आ गई? हाँ इवें ही है, लोग काफी सारे तहन अच्छा, बहुत सारी चीजों को आप मिक्स कर रहे हैं। मैं मियां लोगों को मोहम्मद शाह divert साहब करेंगे, का जी आपको हाँ। एक हाशमी साहब शेर सुनाता हूँ। जी जी जिन्ना तिबदा इल्म सिखिया, जिन्ना तिबदा इल्म सिखिया, रंग विखने पे करूरियां दे, जेड़े बगली कुत्तियां लै सुते, मुंह चुमने पे कतूरियां दे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। जनाब गल ए वे कि किसी भी मंजिल ते पहुंचने लई इस बात का जरूरी है जानना कि जब आप तिब सीखते हैं तो लोगों के क्रूरा पेशाब को कहते हैं, तो गंदगी में भी हाथ मार के देखना पड़ता है कि तेरे अंदर क्या है। जी हाँ, हकीकत वाली बात है। तो जब तक तेरे अंदर क्या है नहीं जाना जाएगा, तो तब तक क्या पता चलेगा कि मैं उस बात को नहीं पढ़ सका तो इस बात को डिलीवर किस तरह से कर सकता। जी हाँ। सही बात है। अंदर ठाकने की सलाहियत बहुत कम लोगों में होती है। बारह साले साहब, हेलो, जी जनाब, जी सुन रहे जनाब। हैं। ये आप वालदा के नाम से बता, वालदा का नाम बता रहा नहीं नहीं नहीं, देखे ना, नहीं, नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ ना कि पहले आप आमल ले आए, अब आप नजूमी ले आए। ना तो मैं आमल हूँ ना मैं नजूमी। आई एम ओनली प्रॉमिस। एक्चुअली जी हाँ। बहुत सारे चलो बहरहाल मेरे बारे में बताइए। अच्छा नहीं अरे कुछ भी वही नहीं बात दस हुई सकते। ना। कुछ भी नहीं दस तुस हत्थ दी लकीरा दसेसो और ओ ताकू दस देसे तारी हत्थ दी लकीर क्या आदी पई है, तुसा दिखेसो ते वाल पता लगसी। अगर तुसा इना नाल राब्ता करना होवे ते तुसा इना को अपना हाथ प्रिंट Personally करके contact भेज कर रोहित सकते के हो। थ्रू आप मुझे भेज भेज दीजिएगा, मैं सकते आपको हुए जरूर ताकू जवाब दस दूंगा। सकते। बहुत हाशमी साहब, शुक्रिया अच्छा कॉल की आपड़ा बहुत सारा ख्याल रखा है, Thank you बड़ा very अच्छा much. लगदा जेड़े कॉल करे ने वे। जनाब एक बैक कॉलर भी हैं सारे नाल, हाँ, हाँ, उन्हां नाल भी बिल्कुल, गाल करो जी, बिल्कुल कर जी। दें। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम जी नदीम साहब। रोहित, सुबह बखैर रोही। क्या हाल है? ठीक ठाक ही वे? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम फजल है। पहले तो मुबारकबाद कबूल करो कि बड़ा इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम जो आज चलने पे हुए। अच्छा जी Thank you बड़ी very much. मेहरबानी सादिक मलिक साहब तशरीफ बहुत फरमाए, शुक्रिया। उनको मैं सलाम अर्ज करे सा। जी जी जी। चले सवाल का जवाब ए, सेक्शन ए यानी कि ख्वातीन की तादाद घट है। 49% है। ठीक है जी। चलो जरूर जी। ठीक है ना? ठीक है। मलिक साहब को गुजारिश है, मलिक साहब सर सर मेरे जो उल्टा हाथ है ना जी, जी जी, लेफ्ट हैंड। उल्टे हाथ जी जी, उसके अतारद का जो भार है उस पे बनी हुई है तिकोन, जी जी बिल्कुल ठीक है। और जो सीधा हाथ है उसमें तिकोन भी है लेकिन ऊपर लकीरें जा रही है, तरशोर की तरह भी है उसका यानी मिजाज जो है। जी ठीक है। तो ये क्या जाहिर करती है सर? अच्छा, अब पता नहीं कि ये जो आपके हाथ पर ट्राई एंगल बना है, ये ट्राई एंगल किन लकीरों से तरतीब पाता है? ट्राई एंगल 1000 किस्म के बनते हैं। इंडिपेंडेंट है सर, इंडिपेंडेंट है। इंडिपेंडेंट ट्राई एंगल कभी भी अतारत पर नहीं बनता, इसलिए कि अतारत पर अमूदी खत होते हैं, और अमूदी खत जिस हाथ पर भी हों वहाँ जब लकीरें काटती हैं तो पीछे से यूं करके अपनी मूव बना के जाएं, तो फिर भी इसका मतलब है कि वो मुरक्का है। अच्छा सर, ये एक बात जी हाँ। तयशुदा है कि किसी भी मोट ऑफ मरकरी पर कभी भी ट्राई एंगल नहीं होता। अच्छा अच्छा सर, अगर ट्राई एंगल खुदा न खास्ता हो तो ये बुनियादी तौर पर एक ऐसे अजीम शख्स की अलामत है जो F-16 की तरह परवाज करता है और फिर यूं आखिर में जाकर ठक से जमीन पे आके गिर जाता है। लेकिन ये मैं बड़े वसूख से कह रहा हूं कि आपके हाथ पर उस तरह का वो ट्राई एंगल नहीं है जिसकी बात मैं कर रहा हूं, या जिस तरह से उस ट्राई एंगल को आप देख रहे हैं, क्योंकि इंडिपेंडेंट ट्राई एंगल नहीं होता। ठीक है सर। ठीक है जी, चलो बहुत ये मेरे ख्याल शुक्रिया में काफी सर कॉल कंफ्यूजन है के ना लिए। दी तरशोर दुरुस्त वाला है सर। सही हो त्रिशॉल जो है ये बनती है सन लाइन तीसरी उंगली के नीचे, जी जी, दूसरी उंगली सैटर्न के उभार पर त्रिशॉल बनती है। इसके अलावा त्रिशॉल किसी जगह नहीं पड़ी जाती। हाँ जी जी, ये अच्छा, इस त्रिशॉल का जो महवर है कि जहां से ये त्रिशॉल बनी,
یہ ہارٹ لائن سے اوپر بننی چاہیے, ہارٹ لائن سے نیچے کبھی ترشول شروع نہیں ہوتی. یہ اوپر ہے, بالکل اوپر ہے. اچھا, یہ جب بننی ترشول ہو تو اس کا ایک محور ہو, مطلب اگر ایک لکیر تھوڑی سی آگے اور تیسری آگے چل کر بنتی ہے اور یوں کر کے ایک لکیر جو ہے اس کا رخ اپالو کی طرف, ایک کا جوپیٹر اور اگلی سیٹرن کی طرف جاتی ہے, اس طرح سے نہیں ہے تو پھر یہ ہاتھ پر پائی جانے والی ایک سے زائد لکیریں پڑی جائیں گی, ترشول نہیں پڑی جائے گی. ٹھیک ہے سر, لیکن ساد ہوں گی. یہ بات یاد رکھیے گا کہ اوپر جانے والی لکیریں جتنی بھی ہیں ساد ہوتی ہیں. جی ہاں, صحیح بات. جی بہت شکریہ سر, کال کافی کی ڈیٹیل تو آپ کو انفارمیشن مل گئی اسی نہ کہنے. بہت بہت شکریہ تو سا کو کال کی تھی, سارے پروگرام کا مان بتایا جناب. جی جناب, سارے ایک پروگرام ہوندے ناکلی, ایک سیگمنٹ ہے چھوٹا جہا, وہ اسا اپنے جڑے مہمان ہیں انہوں نے نال بہ کے اسا بھی دیتے ہیں تے اپنے ویورز کو بھی دکھے ہیں. ہن سارا ٹائم تھی گیا, اسا ناکلی تے ویندے ہیں, تسا بھی انجوائے کرو تے اسا بھی انجوائے کرنے. ویلکم بیک جی, صبح بخیر روہی. جی جناب تساں دے پے روہی صبح بخیر دی مارننگ ٹرانسمیشن. میں ہاں حسن خان تے میرے نال فرزانہ. بریک تو واپس آنے تو بعد جی میں تو کو پتہ ہے اساں اپنا کوسچن آف دا ڈے اناؤنس کرنے ہیں جناب. جی سارا اج دا کوسچن آف دا ڈے ہے کہ پاکستان دی خواتین دی آبادی کتنی ہے پئی, 49%, 50% یا ول 52%. تو سزا کو کال دے ذریعے جواب دے سکتے ہیں جناب 00924235866094 تے 95 تے. پاکستان دے اندروں بھی تو سزا کو کال کر سکتے ہیں 042335866094 تے 95 تے. ساڈے نال ایک کالر ہے, انہاں دے نال گل کرنے. جی ہاں, ہیلو السلام علیکم. جی ہیلو السلام علیکم مدثر بھائی, کیا حال چال ہیں؟ جی الحمدللہ میں ٹھیک ٹھاک ہوں. صبح بخیر روہی. یار کچھ دن پہلے آپ کرتا پہن کے آئے تھے, بلیک رنگ کا کرتا, ایسے یقین کرو یار تمہیں بہت آسم, یقین کرو بہت پیارے لگے. ہاں تھینک یو ویری مچ. میں اس دن ٹیلی فون کیا تھا لیکن آپ سے لنک لائن نہیں ہو سکی, لیکن آپ یقین کریں بلیو می بہت کیا بات ہے جناب, بہت شکریہ, تھینک یو ویری اور مچ. فضانہ آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر, احسان اللہ کا. آپ سنائیں کیا حال ہے, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا شکر میں ٹھیک ٹھاک ہوں. ساری ملک صاحب آئے ہوئے ہیں, یہ ہاتھ دکھانے اور دیکھنے کا کام کرتے ہیں. پتہ نہیں کتنے لوگوں نے ان کو ہاتھ دکھائے ہوں گے یا انہوں نے کتنے لوگوں کو ہاتھ دکھائے ہوں گے. جی ہاں, چلتا رہنا چاہیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. ساری صاحب ایسے ہیں کہ میں آپ لکیروں کی باتیں کر رہے تھے جناب, تو میری وہ جو بے کی لکیر آتی ہے, میری والدہ کہتی ہے بے کی لکیر دیکھو, بے تمہاری بندی نہیں بنتی. میں نے کہا میری بے کی لکیر تو ختم ہی نہیں ہو رہی. میری خود کی قد ہے 6 فیٹ, یہ تو 6 فیٹ سے بھی آگے نکل گئی ہے. جی ہاں, یہ اکثر حد تک کنفیوژن ہی رہا ہے. ہاں میری ویب سائٹ پہ جائیے گا تو وہاں میں نے لکیریں انسان کی کتابیں ہیں. صحیح, یہ میں نے گزارش پیش کر دی ہے کہ لکیریں انسان کتابیں ہیں, انسان لکیروں کتابیں ہیں. جی ہاں, اگر لکیریں انسان, میں نے ایک مشہور بات سنی تھی کہ کوئی سکندر اعظم نے یا کچھ ایسی کوئی بڑے فاتح تھے, تو انہوں نے کہا کہ ان کے نجومی نے بتایا کہ ایسا ہے کہ آپ یہ علاقہ فتح نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا نہیں یہ علاقہ فتح کر لوں گا, اور انہوں نے اس لکیر کو اپنے وہ پامیس نے نہیں بتایا تھا, نجومی نے بتایا تھا. پامیس نے بتایا ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا. انہوں نے علاقہ فتح کر لیا. اب دیکھیں بات کو کوٹ کر رہا ہوں کہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا, لیکن سر مجھے یہ بتائیں سر, اگر انسان کے تابع لکیریں ہیں جناب, تو صرف آپ کا علم کو بالکل نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ہم تو اپنی قسمت خود بناتے ہیں. یہ پروگرام کا شروع والا حصہ پڑھیے, سنیے گا ریپیٹ میں, تو اس سوال کا جواب میں نے بڑی تفصیل سے دے دیا. تھینک یو. اور آپ کا کوشچن کا جو تھا وہ لیڈیز کا, جی جی ہاں, خواتین کی آبادی کتنی ہے؟ 52%. ٹھیک ہے جی, پروگرام 4% زیادہ بڑھ گیا شاید. میرا زیادہ انتظار بھی تک کہنا کرنا پوسی, پروگرام دا ویلا بھی ختم تھی والا ہی ہے. ہنے تک دسیسو کہ کیڑا ہے جواب. جلدی تو کو پتہ لگ گئی. بہت شکریہ سب کال کرن دا, سارے نال پروگرام میں چیٹ تھی ون دا تے سارا مان بدھاون دا. جی سر تواڈے کنے میں اے پوچھاں, پروگرام دے شروع وچ میں انٹروڈکشن وچ ایک چھوٹے جی تواڈی آنر وچ ایک ایوارڈ گولڈ میڈل دے حوالے نال میں پوچھنا چاہنا ہم کہ او کیویں ہوندا دی پریزیڈنٹس کہے تے کیویں تساں ای طرف آئے کہ انٹرنیشنل شکاگو لیبر کانفیڈریشن بے نظیر بھٹو شہید دا ایک گولڈ میڈل تواڈے نا اج تھیونے, اون دے حوالے نال تساں سارے نال کچھ شیئر کرے سو. الحمدللہ جی, میرے پہ یہ رب کا بہت بڑا کرم ہے
کہ اس میڈل سے مجھے نوازا جا رہا ہے، یہ میڈل ذوالفقار علی بھٹو کو بھی عطا کیا گیا تھا، اس کے بعد محترمہ بے نظیر بھٹو کو بھی دیا گیا، پھر اس کے بعد عمران خان کو بھی یہ میڈل ملا، زبردست، خاور نعیم ہاشمی، بشیر بختیار، اور آج یہ الطاف بھائی کو بھی مل رہا ہے اور مجھے بھی مل رہا ہے. کیا بات ہے. اور فن دشناسی کے حوالے سے دنیا میں پہلی مرتبہ ہے کہ یہ جو کنفیڈریشن ہے یہ پوری دنیا میں لیبر ڈے پر مختلف شعبہ ہے زندگی کے لوگوں کو ایوارڈ سے نوازتی ہے. اور اس کی نامینیشن پاکستان میں اعظم ارائیں صاحب کرواتے ہیں، اس کے چیف آرگنائزر ہیں، اور اس کا طریقہ کار بڑا مشکل ہے کہ جن لوگوں کو نامینیٹ کیا جاتا ہے ان کی نامینیشن کے لیے 10 ماہ پہلے ان کے نام بھیجے جاتے ہیں، اور وہ پھر بعد از چھان بین ان کو سارٹ آؤٹ کرتے ہیں اور پھر ان کو اس میڈل سے نوازا جاتا ہے. اور میرے لیے کم از کم بڑے اعزاز کی بات ہے، اور خاص طور پر فن دشناسی کے حوالے سے کہ دنیا میں ایوارڈ ملنے کا مقصد